अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू रूहानी डायरीज। और कैसे हैं आप लोग? आई होप आप सब ठीक होंगी और मुझे अपनी दुआओं में याद रखे हुए होंगी। और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और वीडियो अगर पसंद आए तो इसको लाइक ज़रूर कीजिएगा। तो जी, आज मैं अपनी उन सिस्टर्स के क्वेश्चंस के आंसर करूंगी जिन्होंने रिपीटली मुझसे बहुत ज़्यादा क्वेश्चन पूछे हैं। और कुछ क्वेश्चन ऐसे थे जो बार बार रिपीट हो रहे थे, तो मैंने कहा क्यों ना मैं एक वीडियो बना दूं ताकि सबको क्लियर हो जाए और बारी-बारी जवाब देने में जो मुश्किल आ रही है वो भी ना हो। तो मेरी एक सिस्टर ने क्वेश्चन पूछा है कि उन्होंने उनसे कुछ ऐसा गुनाह हो गया है जिसकी वो तौबा करना चाहती हैं, तो क्या वो तौबा कबूल होगी और क्या उस चीज़ पे वो तौबा कर सकती हैं? एक पूरा उन्होंने वाक़या भी लिखा है जो कि मैं यहाँ पे शेयर नहीं कर रही। हर किसी की प्राइवेसी होती है और उन्होंने मुझे इजाज़त भी नहीं दी इस वाक़ये को यहाँ पे शेयर करने की। तो मैं सिर्फ़ उन्हें ये आंसर दूँगी कि तौबा करने के लिए कोई भी टाइम या कोई भी रिक्वायरमेंट की ज़रूरत नहीं होती। जब भी आपको ये एहसास हो जाए कि आपने गुनाह किया है और आपको उसकी पे शर्मिंदगी हो, तो आप उसी वक़्त तौबा इस्तग़फ़ार कर सकती हैं और अपने रब के हज़ूर पेश हो जाएँ। चाहे आप नफ़ल पढ़ लें, नफ़ल पढ़ के अल्लाह ताला से माफ़ी माँगें, या आप उसी वक़्त अपने हाथ उठा के या अपने दिल में भी आप इस्तग़फ़ार पढ़ लें, तो अल्लाह ताला आपकी इस्तग़फ़ार कबूल कर लेंगे। क्योंकि अल्लाह ताला का वादा है कि इंसान अगर गुनाह करे और उस पे नदामत ज़ाहिर करे और उसे ये एहसास हो जाए कि वो गलत है, तो अल्लाह ताला उसे फ़ौरन माफ़ कर देते हैं। इसके लिए किसी भी एहतमाम की ज़रूरत नहीं होती, किसी भी आपको लवाज़मात की ज़रूरत नहीं होती। सिर्फ़ दिल में अगर आपको ये एहसास हो जाए कि आपने गलती की है, तो उसकी आपको फ़ौरन माफ़ी माँग लेनी चाहिए, इस्तग़फ़ार कर लेनी चाहिए, और इस्तग़फ़ार करते ही अल्लाह ताला आपके इस्तग़फ़ार को कबूल कर लेंगे और दोबारा उस गलती को करने से बचना चाहिए। जब इंसान गलती करता है तो फ़रिश्ता 6 घंटे तक अपना कलम उठाए रखता है, वो गलती को नहीं लिखता। जो हमारी गलतियाँ लिखने के लिए अल्लाह ताला ने हमारे पे मामूर किए हुए हैं फ़रिश्ते, वो हमारी गलतियाँ नहीं लिखते। लेकिन जैसे ही इंसान तौबा इस्तग़फ़ार कर लेता है, तो वो उस गलती को काट देते हैं, उस गुनाह को ख़त्म कर देते हैं और उसको लिखते ही नहीं हैं, बल्कि नेकी करने वाला जो फ़रिश्ता होता है वो फ़ौरन उसकी नेकी में उसको ऐड कर लेता है। तो इस्तग़फ़ार हमेशा करते रहना चाहिए, दिन में 100 दफ़ा इस्तग़फ़ार लाज़मी करनी चाहिए। हमारे पैगंबर थे, हमारे नबी थे, हमारे बहुत ज़्यादा बुज़ुर्ग थे, जो हर वक़्त इस्तग़फ़ार करते रहते थे। तो नेक लोग इतनी इस्तग़फ़ार करते थे, तो हम लोग तो हैं ही गुनहगार। हम लोग तो दिन-रात अपने रोज़मर्रा के कामों में इतने झूठ बोल रहे होते हैं, इतनी चीज़ें हम गलत कर रहे होते हैं, तो इस्तग़फ़ार क्यों नहीं करनी चाहिए? अपनी डेली रूटीन में इस्तग़फ़ार शामिल कर लेने से ना सिर्फ़ हमें बहुत ज़्यादा फ़ायदे होते हैं, बल्कि बहुत ज़्यादा हमें इसका अच्छा हमारी बॉडी के ऊपर, हमारी हेल्थ के ऊपर, हमारी रूहानियत के ऊपर और ख़ास तौर पे हमारे ऑरा पे इसका बहुत अच्छा इफ़ेक्ट आता है। ऑरा क्लीन करने के लिए बेहतरीन रेमेडी है, बेहतरीन ज़िक्र है अस्तगफिरुल्लाह। और बेहतरीन ज़िक्र कहा गया है अस्तगफिरुल्लाह को कि अस्तगफिरुल्लाह से बढ़ के कोई बेहतरीन ज़िक्र नहीं। आप दुरूद शरीफ पढ़ें, इस्तगफार पढ़ें, इन दोनों चीज़ों से आपको बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्गनेस मिलती है, रूहानियत मिलती है, और बहुत सारी ऐसी नेगेटिविटीज़ जो हमारे इर्द-गिर्द होती हैं, ये हमारे इर्द-गिर्द एक दायरा बना देती है जिसको हम ऑरा कहते हैं, जो कि हर इंसान के इर्द-गिर्द मौजूद होता है। जिसका ऑरा जितना पॉजिटिव होता है, उतनी ही नेगेटिव चीज़ें उस तक कम पहुँचती हैं। बहुत सारे लोग अपनी सोचों में, अपने ख़्यालात में इस कदर उलझ जाते हैं कि वो इतना नेगेटिव और पॉजिटिव सोच रहे होते हैं कि उन्हें चीज़ें समझ जाने में मुश्किल हो रही होती है। और बहुत सी ज़्यादा जो प्रॉब्लम है उन्हें फ़ेस करनी पड़ रही होती है। तो अपने ऑरा को क्लीन करें, अपने ऑरा को जितना आप क्लीन करेंगे उतने ही ज़्यादा आपके लिए इस चीज़ों को समझने में आसानी होगी, कामों के बनने में आसानी होगी, आपकी सेहत के जो मसाइल आ रहे हैं वो हल होंगे, और आपकी ज़िंदगी में जितने भी प्रॉब्लम्स आ रहे हैं वो हल हो जाएँगे। और अगर आप चाहती हैं कि आपकी ज़िंदगी में हमेशा आपकी दुआएँ कबूल हों, तो रोज़ाना डेली आप 100 टाइम अस्तगफार लाज़मी पढ़ें। और हर कोई अगर अपने नाम के मुताबिक अपनी जो उसकी नेचर है उसके मुताबिक अगर डिसाइड कर ले, तो वो बहुत ज़्यादा उसके लिए फ़ायदेमंद हो जाएगा।
ادروائز کوئی ہارڈ اینڈ فاسٹ رول نہیں ہوتا اللہ تعالیٰ کی عبادت کرنے کے لیے۔ جس کا جب دل چاہے، جس طرح دل چاہے، جتنا دل چاہے وہ کر سکتا ہے۔ قبول اللہ تعالیٰ کی ذات نے کرنی ہے، کسی انسان نے نہیں کرنی۔ لیکن جو لوگ اپنی فیلڈ میں ماہر ہیں، جو لوگ ان چیزوں کو جانتے ہیں، کچھ لوگ تعداد کے بارے میں بہت زیادہ جانتے ہیں کہ تعداد کی کیا کنسیپٹ ہے، وہ آپ کو بہتر گائیڈ کر سکیں گے کہ آپ کو کتنی اور کتنی تعداد میں پڑھنا چاہیے۔ کچھ ایسی تسبیحات ہوتی ہیں جو آپ کے لیے زیادہ فائدہ دیتی ہیں اور اس سے آپ کو زیادہ بینیفٹ مل سکتے ہیں۔ تو جس کی جو ریکوائرمنٹ ہو، جس کی جو ضرورت ہو، وہ اس کے مطابق اپنی تسبیح کر سکتا ہے۔ استغفار تسبیح ہر طرح کے مسائل کا حل کر دیتی ہے، اور یہ میری بہت ساری بہنوں نے مجھ سے کوشچن پوچھے تھے بہت سارے پرابلم کے بارے میں، جن کی صحت کا مسئلہ ہے، تو ان کے لیے بھی میں یہی کہوں گی کہ استغفار کی تسبیح لازمی کیا کرے۔ جن کو سٹمک کا پرابلم آ رہا تھا خاص طور پہ، ان کے لیے تو 100 دفعہ استغفار ڈیلی پڑھنا بہت ضروری ہے۔ انشاءاللہ تعالیٰ آپ جب اس کو پڑھنا سٹارٹ کریں گی تو آپ کو بہت زیادہ فائدہ ملے گا، اور جو آپ بتا رہی تھیں کہ میڈیسن کا اثر نہیں ہو رہا، تو وہ بھی ہونا سٹارٹ ہو جائے گا۔ بیسک جو نیگیٹیوٹی ہے وہ ختم ہو جائے گی، اور آپ کو اس کا ایفیکٹ ملنا سٹارٹ ہو جائے گا۔ جن لوگوں کو مشکل حالات کا سامنا ہے، اور ایک میری سسٹر نے لکھا ہے کہ ڈیفرنٹ قسم کی پریشانیاں رہتی ہیں، ایک پریشانی ختم نہیں ہوتی تو دوسری سٹارٹ ہو جاتی ہے، اور دوسری ختم نہیں ہوتی تو تیسری سٹارٹ ہو جاتی ہے۔ تو سسٹر آپ نے جو مسئلے لکھے وہ میں نے پڑھ لیے تھے، اور ان کے لیے بھی استغفار بہت ضروری ہے۔ آپ دن میں ایک دفعہ استغفار لازمی پڑھا کریں، اور 101 دفعہ پڑھ کے پانی پہ دم کر کے اگر آپ اپنے گھر کے ہر فرد کو پلانا سٹارٹ کر دیں، اور خاص طور پہ جو جیسا آپ نے بتایا کہ آپ کے بھائی اور آپ کے والد صاحب جو ہیں کام پہ جاتے ہیں، اور کوئی نہ کوئی نیا مسئلہ بن جاتا ہے، اس کے لیے بہت زیادہ یہ ایفیکٹو رہے گا۔ یہ پانی دم کر کے آپ خود بھی پئیں، اپنے گھر میں سب افراد کو پلائیں، اور خاص طور پہ آپ کے بھائی اور آپ کے ابو جو ہیں انہیں یہ پانی لازمی دم کر کے دیں، تاکہ جتنی بھی نیگیٹیوٹی ہے اور جتنی بھی مشکلات کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے ان کو، وہ ریزالو ہو، اور اللہ تعالیٰ آپ پہ رحم اور کرم کرے۔ میری ایک سسٹر نے لکھا ہے کہ ان کی گھر میں کافی زیادہ لڑائی جھگڑے رہتے ہیں، ایک دوسرے سے بہن بھائی بات نہیں کرتے، اور بہن نوئی، اچھا جی، یہ میں نے آپ کا پورا مسئلہ پڑھ لیا تھا، اور اس کے لیے آپ نے پڑھنا ہے استغفار، اور استغفار کی تسبیح 100 دفعہ کر کے پانی پہ دم کر کے آپ خود بھی پئیں، اپنے بہن بھائیوں کو بھی پلائیں، اور اگر پلانا مشکل ہے تو ایک گھر میں جس برتن سے آپ لوگ پانی پیتے ہیں، ایک دفعہ ایک گلاس پہ دم کر کے وہ پانی اس میں ایڈ کر دیں، اور سارے گھر والے اگر وہ پانی استعمال کریں گے تو آپس میں محبت بھی بڑھے گی، اور جتنی نیگیٹیوٹی یعنی کہ جتنی شیطانیت گھر کر چکی ہے وہ آپ کے گھر سے نکل جائے گی، اور سب لوگ ایک دوسرے سے محبت، پیار اور حسن سلوک سے بات کرنا سٹارٹ کر دیں گے۔ یہ پریکٹس آپ نے پورا مہینہ کرنی ہے، اور اس کے ریگولر یوز پہ آپ کو اس کے پازیٹیو ایفیکٹس ملنا سٹارٹ ہو جائیں گے۔ آپ کو صحت کا مسئلہ ہو تو آپ استغفار پڑھ سکتے ہیں، مال میں پریشانی آ رہی ہو تو آپ استغفار پڑھ سکتے ہیں۔ آپ کو ہر پریشانی کا حل اگر کہیں سے نہیں مل رہا، کسی بھی چیز کا حل، تو آپ استغفار کرنا سٹارٹ کر دیں، اور کوئی زیادہ کوانٹیٹی نہیں ہے، آپ دل سے اگر ایک دفعہ بھی پڑھ لیں گے تو اللہ تعالیٰ نے تو وہ قبول کر لینی ہے۔ دل کے ساتھ کیے جانے والا عمل اور وہ کنیکشن جو آپ کا اللہ تعالیٰ کے ساتھ بن جاتا ہے، وہ ہر حال میں قبول ہوتا ہے۔ آپ اپنے دل سے جب اللہ تعالیٰ کو پکارتے ہیں تو اللہ تعالیٰ آپ کی دعا بھی سنتا ہے، آپ کی استغفار بھی قبول کرتے ہیں، اور آپ کو اس کا بہترین اجر بھی عطا کرتے ہیں۔ بیسک استغفار سے ہم اپنے اورا کو کلین کرتے ہیں، اپنے تک آنے والی نیگیٹیوٹیز کو روکتے ہیں، اور اپنے ارد گرد ایک ایسی شیلڈ بنا لیتے ہیں جو ہمیں ہر طرح کی نیگیٹیوٹی سے پروٹیکٹ کرتی ہے۔ یہ بہت بینیفیشل ورد ہے، اس کو اپنی زندگی میں شامل کریں۔ اس کو شامل کرتے ہی آپ دیکھیں گے کہ آپ کی زندگی میں بہت زیادہ پازیٹیوٹی آنے لگ جائے گی۔ تو جی، یہ تھا میرا آج کا ولاگ، آئی ہوپ آپ کو پسند آیا ہوگا۔ ان چیزوں کو اپنی زندگی میں شامل کر کے نیگیٹیوٹی کو دور کریں، پازیٹیوٹی کو اپنے تک آنے دیں، اپنی مشکلات کو حل کر کے اپنی خوشیوں بھری زندگی
اپنی گزاریں اور مجھے اپنی دعاؤں میں یاد رکھیں، اور نیکسٹ ویڈیو کے لیے اجازت دیں۔ اللہ حافظ۔